बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल और मैं हूं मोहम्मद हारून शिनवारी। नाजरीन, गुज़िश्ता कई दिनों से पंजाब की सियासत में बड़ी हलचल मच गई है। कल गवर्नर पंजाब अली और अमान साहब ने वज़ीर आला पंजाब को डीनोटिफाई कर दिया हुआ था, जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और काप लीग ने उस फैसले को अदालत में चैलेंज कर दिया। फिर कल रात अदालत ने गवर्नर के फैसले को मुअत्तल कर दिया, उसको गैर आईनी और गैर कानूनी करार दिया और वज़ीर आला पंजाब और उनकी काबीने को फिर जो है वो बहाल कर दिया। आज के इस व्लॉग में हम 3 बातें डिस्कस करेंगे जो मेरे ख्याल में इंतहाई इंपॉर्टेंट है, इंतहाई अहम है। सबसे पहले हम बात करेंगे पंजाब में एक बार फिर सौदाबाजी जारी है। दूसरे हम बात करेंगे मोहनिस इलाही ने असेंबली तहलील करने का वादा कर लिया। तीसरे हम बात करेंगे पाकिस्तान की इकोनॉमी सिचुएशन पे, जो आज तक जो है आजकल जो है वो ठीक नहीं चल रही। सबसे पहले हम बात करेंगे पंजाब की सियासी हालात पर, जिसमें गुज़िश्ता के दिनों से हलचल मच गई है। तो सबसे हम पहले बात करेंगे पंजाब में जो एक बार फिर जो सूबाई असेंबली की उम्मीदवारान है उनकी सौदाबाजी जारी है, उनको फोन कॉल जो है वो की जा रही है और उनके साथ जो है वो सौदा कर रहे हैं उसकी अपनी ही सीट का। तो जब स्पीकर सब्तिन खान की मुताबिक जो है जब अदालत ने कल रात फैसला सुनाया और उसने इस फैसले में कहा कि परवेज़ इलाही तब तक जो है वो असेंबली तहलील नहीं करेंगे जब तक अदालत में कार्रवाई जारी हो। तो जब सब्तिन खान से जो है वो सवाल किया गया कि आपने अदालत के हुक्म को जो है वो क्यों माना, तो स्पीकर असेंबली पंजाब सब्तिन खान के मुताबिक उनने अदालत के हुक्म इसलिए माना क्योंकि उनके पास जो है वो सीटें पूरी है। वो जो है इस बात पर जो है वो जो है कंफर्म है कि हमारी सीट जो है वो पूरी है, क्योंकि अदालत ने जो है वो एतमाद की ऊँट लेने का कहा है। तो अब जो है ये एक तरफ जो है अदालत ने एतमाद का ऊँट लेने का कहा है, तो दूसरी तरफ जो है वो पीडीएम जो है वो डर गई है और उसने जो कॉन्फिडेंस का ऊँट था यानी एतमाद का जो ऊँट था वो वापस ले ली हुई है। जबकि पीडीएम के मुताबिक जब वज़ीर आला डीनोटिफाई हो गया तो उसने अपना ही जो फैसला है वो वापस कर लिया गया। अब सवाल ये बनता है कि अगर वज़ीर आला की डीनोटिफिकेशन का जो ऑर्डर है वो जो है मुअत्तल कर दिया गया, तो अब दोबारा पीडीएम वालों ने जो है एतमाद का ऊँट का क्यों नहीं कहा, क्योंकि वो डर रहे हैं कि उनके पास जो है वो खुद ही नंबर पूरी नहीं है। तो अब जो है एतमाद की ऊँट का जो है वो स्पीकर सब्तिन खान के मुताबिक वो खुद ले रहे, क्योंकि अदालत ने हुक्म दिया हुआ है। एक तरफ जो है वो गैर आईनी और गैर कानूनी है, क्योंकि अगर एक इजलास चल रहा हो तो आप जो है दूसरे इजलास में एतमाद का ऊँट का नहीं कह सकते। तो अब अदालत का हुक्म है सब्तिन खान के मुताबिक, अब जो है वो उसको मजबूरी में जो है वो मानना पड़ेगा। अब अगर एतमाद का ऊँट जो है वो हो गया तो इसके बाद जो है वो अदम एतमाद का ऊँट भी होनी है। अब स्पीकर के पास ये इख्तियार है कि वो एतमाद का ऊँट पहले लेते हैं या अदम एतमाद का ऊँट पहले लेते हैं, लेकिन सब्तिन खान के मुताबिक वो पहले जो है वो एतमाद का ऊँट लेंगे, बाद में जो है वो अदम एतमाद का ऊँट ले सकेंगा। अब अगर एतमाद का ऊँट जो है वो उसमें जो अपोजिशन अपनी नंबर गेम जो है वो पूरी नहीं कर पाते, तो जाहिर सी बात है उसमें जो है वो कामयाब हो जाएंगे। फिर स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के खिलाफ जो अदम एतमाद का ऊँट है वो होंगे। अब जो है अगर अदम एतमाद की ऊँट में परवेज़ इलाही कामयाब हुआ तो फिर भी बात जो है बनती है, परवेज़ इलाही वज़ीर आला बन जाता है। अब अगर खुदा ना ख्वास्ता परवेज़ इलाही इसमें नाकाम हुआ तो फिर क्या होगा? हमजा शहबाज भी जो है वो वज़ीर आला नहीं बन सकते, क्योंकि वो अपना नंबर गेम पूरा नहीं कर सकता। अब जो है बात बहुत सादी है, हमजा शहबाज को वज़ीर आला बनने के लिए पीटीआई से ज्यादा ऊँट लेने होंगे। अब जो है 180 सीट जो है वो पीटीआई के पास है, 180 सीट जी पीडीएम के पास है, आजाद उम्मीदवार कुल मिला के 10 सीट जो काप लीग की है। अब अगर काप लीग वाले या पीटीआई वाले हमजा शहबाज को ऊँट देते तो उसकी ऊँट काउंट ही नहीं होंगे, बल्कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले मुताबिक उसकी सीट भी वो जो है वो कैंसिल हो जाएंगी। अब उस सीट पे दोबारा इलेक्शन होगा, अगर वो दोबारा इलेक्शन होगा तो फिर जो है वो पीटीआई जीत जाएंगे उस इलेक्शन में। तो हर तरफ जो है पीडीएम इसमें नाकाम हो चुकी है, पीडीएम को जो है अपना नाकाम चेहरा आईने में साफ दिखाई दे रहा है। अब बात असेंबली तहलील के मामले पर,
اب جو ہے عمران خان صاحب جو ہے وہ ایک اسمبلی تحلیل نہیں کریں گے، کیونکہ ایک اسمبلی تحلیل کرنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں۔ اگر پختونخوا کی اسمبلی کو تحلیل کرے تو پنجاب کا نہ کیا جائے تو پھر بھی کوئی فائدہ نہیں، اگر پنجاب کی اسمبلی کو تحلیل کیا جائے پختونخوا کا نہ کیا جائے پھر بھی کوئی فائدہ نہیں۔ لیکن پی ٹی آئی کی جو ایک خواہش تھی وہ میرے خیال میں پوری نہیں ہو سکی، اور نہ وہ پورا ہو سکتا ہے، کیونکہ پی ٹی آئی چاہتی تھی کہ الیکشن رمضان سے پہلے ہو۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ اب عدالت میں معاملہ گیا ہے، عدالت نے 11 جنوری کو دوبارہ جو ہے سماعت ہوگی، 11 جنوری کے بعد جو ہے وہ عدالت دوبارہ فیصلہ سنائیں گے، اور اس کے بعد جو ہے وہ دوبارہ جو ہے وہ اسمبلی بحال ہوئی ہے، لیکن مون اصلاحی نے یہ وعدہ کیا ہوئے کوئی اسمبلی کو ضرور تحلیل کریں گے۔ اب اگر اسمبلی تحلیل کرنی ہے تو میرے خیال میں 15 جنوری تک جو ہے وہ اسمبلی تحلیل ہو سکتے ہیں، پھر 15 جنوری کے بعد جو الیکشن کا ڈیٹ ہے تو وہ میرے خیال میں مارچ تک جو ہے یا الیکشن نہیں ہو سکتے، اپریل میں ہی الیکشن ہوں گے۔ مون اصلاحی نے جو وعدہ کیا ہوا ہے کہ انشاءاللہ تعالی جب بھی جو ہے وہ عدالت کی جو یہ فیصلہ ہے یہ سنائے گا اور عدالت کی سماعت جو ہے وہ ختم ہو جائیں گی تو انشاءاللہ تعالی میں جو ہے وہ اسمبلی تحلیل کروں گا۔ یہ وعدہ ہے پرویز الہی کے بیٹے مون اصلاحی کا۔ پرویز الہی پر پھر بھی اعتبار نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ وہ جو ہے کچھ بھی کر سکتے ہیں اور وہ ہر وقت جو ہے وہ تبدیل ہو سکتا ہے، لیکن وہ مون اصلاحی جو ہے وہ انتہائی جو ہے عمران خان کی بہت یقین ہے ان کے اوپر، اور عمران خان کی اب جو ہے وہ قریبی ساتھیوں میں شمار ہوتے ہیں، تو میرے خیال میں مون اصلاحی کی جو بات ہے وہ ٹھیک ہوں گے، اور اس نے وعدہ کیا ہوا ہے کہ وہ ہر حال میں اسمبلی ڈیزالو کر دے گی۔ اکانومک سچویشن پہ آج کل کے دور میں پاکستان کی اکانومک سچویشن جو ہے حالات جو ہے وہ ٹھیک نہیں چل رہی، ہر طرف جو ہے وہ پاکستان میں ایک معاشی حالات جو ہے وہ انتہائی خراب ہے، پاکستان میں معاشی بحران جو ہے پیدا ہوا ہے، غریب بھوک سے مر رہے ہیں، کسان کے پاس کھاد نہیں ہے، مزدوروں کے پاس مزدوری نہیں ہے، پاکستان میں ہر طبقے کے لوگ انتہائی پریشان ہیں، کیونکہ پاکستان کی معیشت جو ہے وہ دن بدن ڈوب رہا ہے۔ بہت سی ذرائع سے ہمیں یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ پاکستان ڈیفالٹ ہو چکا، لیکن حکومت کہتی ہے کہ ابھی تک پاکستان ڈیفالٹ نہیں ہو چکا، اور اس آئینی جو معاشی بحران ہے ان سے ہم جلد جو ہے وہ نکل جائیں گے۔ اب جو ہے میں صبح ایک خبر پڑھ رہا تھا کہ 300 ارب کا لیوی جو ہے وہ پیٹرول کے اندر پیدا ہونے کا خدشہ ہے۔ حکومت نے وعدہ کیا تھا کہ وہ عوام سے 300 ارب پورے کریں گے، لیکن ابھی ان کے پاس کوئی پلان نہیں ہے، کیونکہ حکومت نے تو وعدہ کیا ہوا تھا کہ ہم 300 ارب کا جو لیوی ہے وہ عوام سے پورے کریں گے، لیکن عوام سے کیسے پورے کریں گے؟ معیشت دان تو پاکستان میں موجود ہے ہی نہیں۔ مسلم لیگ کی دو ہی اپنے ایک سابق وزیر خزانہ اور ایک موجودہ وزیر خزانہ آپس میں لڑ رہے ہیں، ایک اسحاق ڈار جو ہے وہ مفتاح اسماعیل کو غلط کہہ رہے ہیں، مفتاح اسماعیل جو ہے اسحاق ڈار کو غلط کہہ رہا ہے، تو اس کا مطلب کہ وہ اپنی ہی درمیان میں جو ہے زیادہ اختلافات ہیں مسلم لیگ کے اندر۔ اب جو ہے ظاہر سی بات ہے، جب ایک سال پہلے ہم دیکھتے تھے خبروں میں تو وہ ہر وقت جو ہے وہ معیشت بہتر کی جا رہی تھی، پاکستان خوشحالی کی طرف جا رہا تھا، ہماری جو ہے اکانومی وہ بہتر ہو رہی تھی، ہمارا جو ٹیکس ہے وہ زیادہ کلیکٹ ہو رہا تھا، ہمارا ایکسپورٹ جو ہے وہ بڑھ رہے تھے، لیکن رجیم چینج آپریشن کے بعد جو ہے وہ یہ سب کچھ تبدیل ہو، شاہی خاندان کو پاکستان پر جو ہے وہ قابض کر دی گئی، اور پھر جو ہے ہمیں انتہائی جو ہے سختی کا سامنا ہے عام عوام کو۔ اب جو ہے ایک رپورٹ کے مطابق مہنگائی کی شرح 11% سے زیادہ ہو کر 50-60 سال میں اتنی مہنگائی کبھی نہیں آئی جو اس وقت آئی ہے، اور اس وقت پی ڈی ایم کی حکومت میں اتنی مہنگائی ہے۔ جو بار بار کہہ رہے تھے، جو پیپل پارٹی کی نعرہ تھا کپڑا روٹی کپڑا مکان، وہ پوری نہیں کر رہا۔ جو شہباز شریف صاحب ہمارے وزیر اعظم ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ میں اپنا کپڑا بیچ دوں گا، لیکن کبھی جو ہے روٹی مہنگا نہیں کروں گا۔ آج کل جو ہے پاکستان میں جو ہے وہ سب کچھ مہنگا ہے، اور پاکستان کی اکانومی حالات جو ہے پھر بھی ٹھیک نہیں ہو رہی، عوام جو ہے وہ در بدر ٹھوکریں کھا رہے ہیں، غریب عوام مر رہے، تو اس کا ذمہ دار کون ہے یہ میں آپ پر چھوڑ دیتا ہوں، کمنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دیجیے گا۔ آگے بلا کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔